आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान के क़याम के हवाले से सियासी जमातों के कायदीन से मुलाकात की और कहा कि दुश्मन खौफ फैलाने की कोशिश करेगा मगर हम पीछे नहीं हटेंगे और मुल्क में अमन को खराब करने की हर कोशिश का फैसला कुन और भरपूर जवाब दिया जाएगा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने पेशावर का दौरा किया, जहां उनका कोर कमांडर पेशावर ने इस्तकबाल किया। आर्मी चीफ को मुल्क में मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और फितनत उल खवारिज के खिलाफ जारी इंसदादी दहशतगर्दी ऑपरेशन पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी मौजूद थे। आर्मी चीफ ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे सिक्योरिटी इदारों की मिसाली कामयाबियां कौम के लिए बाइस फख्र हैं। अहम दहशतगर्द रहनुमाओं का खात्मा, उनके नेटवर्क और इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करके ये पैगाम दिया गया कि दहशतगर्दी की हमारे मुल्क में कोई जगह नहीं। ये जंग जारी रहेगी और हम इसे मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। 190 मिलियन पाउंड केस में बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ दायर रेफरेंस का फैसला तीसरी बार मुअख्खर किया गया। एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड का फैसला अडियाला जेल में सुनाना था। जज नासिर जावेद राना ने रिमार्क्स दिए कि वो अदालत में मौजूद हैं। बानी PTI को 2 बार पैगाम भेजा लेकिन वो नहीं आए और ना ही बुशरा बीबी या उनके वकला की तरफ से कोई पेश हुआ। बानी PTI की जानिब से कहा गया कि जब तक उनकी फैमिली या वकला में से कोई नहीं आ जाता तो वो कमरा अदालत में नहीं आएंगी। जज नासिर जावेद राना ने मजीद कहा कि वो 2 घंटे से कमरा अदालत में इंतजार कर रहे हैं लेकिन कोई नहीं आया। फैसला सुनाने के लिए मुल्जिमान को एक और मौका दे रहा हूं। अब केस का फैसला 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। हुकूमत और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटियों के इजलास का दिन और वक्त तब्दील। मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा दौर 16 जनवरी को होगा। इन कैमरा इजलास दिन 11 बजे पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम नंबर 5 में होगा। इजलास की सदारत स्पीकर अयाज सादिक करेंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारा ने कहा कि 26 नवंबर को कारकुनान की हलाकतों की तादाद पर PTI रहनुमा आपस में दस्तो गिरेबां हैं। जब कुर्रम में लाशें गिर रही थी तो ये इस्लामाबाद पर धावा बोल रहे थे। उन्हें कोई शर्म नहीं, हया नहीं आती कि किस इदारे के बारे में बात कर रहे हैं। आज अपोजिशन लीडर ने 13 बंदों की अमवात का जिक्र किया। उन्होंने किसी वजारत को लापता अफराद से मुतालिक कोई दरखास्त दी। उमर अयूब ने भी लापता शख्स का नाम लिया। उमर अयूब किस सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, किसके पोते हैं? बात यह है कि आज यहां से ऊ किया गया, काश 9 मई को ऊ किया होता और शहीदों की यादगारों को मस्मार ना किया होता। काश 26 नवंबर को भी सवाल का जवाब देना। तार साहब, आप इतने सीनियर, देखें ये माइक खोलें। आखिरी बात जनाबे डिप्टी स्पीकर, जापान में जिन लोगों ने ऊ किया था वो काम भी साथ कर रहे थे। खाली ऊ से काम नहीं बनता, साथ काम भी करना पड़ता है। इन्होंने कोई दरखास्त दी है मिसिंग पर्संस के हवाले से? एक भी नाम उमर अयूब साहब ने लिया? उमर अयूब साहब किस सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, किस दादे के पोते हैं कि रोज खड़े होके यहाँ पे मुनाफकत करते हैं, किरदार कुशी करते हैं, इदारों की बात करते हैं? शर्म आनी चाहिए। कुर्रम में लाशें क्यों गिरी, कुर्रम का अमन किसने खराब किया, ये इस्लामाबाद पे धावा बोल रहे थे जब कुर्रम में लाशें बिछी थी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा कि 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला मौखर होना किसी डील का हिस्सा नहीं। फैसला मौखर होने की वजह हमें नहीं पता जज इतनी जल्दी में कैसे चले गए। अलकादिर ट्रस्ट का मकसद बानी PTI पर प्रेशर बनाना था। बानी PTI उनके प्रेशर में आने वाले नहीं। अगर इंसाफ होता तो आज बानी की रिहाई होती। सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा, यह तासुर दिया जा रहा है कि डील हो रही है। कोई डील नहीं हो रही। मुज़ाकराती अमल जारी है। मुज़ाकरात का मकसद जमहूरियत और इंसाफ की बालादस्ती है। आज के दिन फैसला अनाउंस न करना, मैं ये आपको कहूँ, हमारे तरफ से नहीं है। हम बिल्कुल तैयार होकर इस नीयत से आए थे कि आज फैसला सुनाया जाएगा, लेकिन ये फैसला जज साहब ने अपनी मर्जी से डेट डाल करके आगे मौखर किया है। किसी भी डील का नतीजा नहीं है। ये खान साहब ने ना कोई बेनिफिट लिया है, न कोई सरकार को नुकसान हुआ है, न उस यूनिवर्सिटी के वो मालिक है, वो फकत एक ट्रस्टी है। ये केस बिल्कुल बेहुदा बेसलेस केस है। हमारा मुज़ाकराती अमल जारी है। सुनने में यह आ रहा है कि 15 तारीख को तीसरी नशस्त होगी, लेकिन अगर कोई ये तासुर देना चाहता है कि इस मुज़ाकरात की वजह से फैसला मौखर किया गया है तो बिल्कुल ये गलत है। हम कोई डील नहीं करेंगे। हम मुज़ाकरात इसलिए कर रहे हैं कि मुल्क में जमहूरियत हो, मुल्क में इंसाफ हो, मुल्क में इंसानी हुकूक जो हैं उनको बालादस्त किया जाए। मुज़ाकरात का मकसद और कुछ भी नहीं है। PTI मुज़ाकरात के लिए संजीदा नहीं, मुज़ाकरात का ड्रामा खत्म किया जाए।
وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں کہ کیا اس طرح کے ماحول میں مذاکرات ہو سکتے ہیں؟ مذاکرات کی کامیابی بانی پی ٹی آئی کا مقصد نہیں، بانی پی ٹی آئی سے کسی قسم کی ڈیل نہیں ہو رہی، بانی پی ٹی آئی خود ڈیل کے بیانات دے رہے ہیں۔ 20 دن پہلے کہہ رہے تھے حکومت کے پاس اختیارات نہیں۔ پی ٹی آئی کی مذاکراتی کمیٹی جس دن بنی اسی روز 2 مطالبات بتا دیے گئے تھے۔ تحریک انصاف کے سیکریٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں حکومتی کمیٹی کا مطالبہ تھا کہ ڈیمانڈ تحریری طور پر پیش کریں۔ بانی پی ٹی آئی نے تو کہہ دیا کہ ملاقات ہوتی ہے یا نہیں، مطالبات تحریری طور پر دے دیں۔ ہم نے حکومتی کمیٹی کو کہا کہ ہمیں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرنے دیں۔ حکومتی کمیٹی اعتراف کرتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں تاخیر ہوئی۔ رانا ثناء اللہ نے خود کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لیے بغیر مذاکرات نہیں کر سکتے۔ جوڈیشل کمیشن بنانے کا فیصلہ نہیں ہوا، جوڈیشل کمیشن بنانا مسئلے کا حل نہیں۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے مطالبات پر اتحادیوں سے مشاورت کے بعد جواب دیا جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی کی اڈیالہ جیل سے منتقلی عدالت کی ثوابدید پر ہے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اگر بانی پی ٹی آئی کو سیکیورٹی خدشات ہیں تو عدالت سے رجوع کریں۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس کے فیصلے کا مذاکرات سے تعلق نہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا ہے کہ پاکستان کے شہریوں پر سنائپر سے گولیاں چلائی گئیں، تحقیقات ہونی چاہیے۔ لوگوں کے ناخن نکالے گئے، ان پر تشدد ہوا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے عمر ایوب نے کہا کہ ہمارے مسنگ پرسنز کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جا رہا۔ سیولینز کو کیوں ملٹری تحویل میں رکھا گیا؟ برطانوی ادارے اور ایک کاروباری شخصیت کے درمیان کا معاملہ ہے، اس معاملے کو کیسے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے؟ بانی پی ٹی آئی نے یونیورسٹی بنائی، اسپتال بنایا، ان کی کردار کشی کیوں کی جا رہی ہے؟ بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ اگر منہ پر ہاتھ پھیر کر کہوں کہ تمہارا ہیٹر اتاروں گی تو عوام کی خدمت کیسے ہوگی؟ باولپور میں ہونار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کوئی پاسبان کسی کے بہکاوے میں آ کر ملک پر حملہ نہیں کر سکتا، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی تضحیک نہیں کر سکتا۔ آپ کی ریڈ لائن پاکستان ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ بیانیے وہ بناتے ہیں جنہوں نے کوئی کام نہ کیا ہو۔ کوئی ماں آپ کو یہ نہیں کہے گی کہ دلوں میں نفرت پالو۔ میں بھی منہ پہ ہاتھ پھیر کے کہوں کہ میں تمہارا اے سی اتروا دوں گی، تمہارا ہیٹر اتروا دوں گی، تمہارا پنکھا بند کرا دوں گی، تو پھر آپ کی گلی اور محلوں کی صفائی کون کرائے؟ کہا کہ سول نافرمانی کر دو، اور کہا آئی ایم ایف کو کہا کہ پاکستان کو پیسہ نہ دینا۔ میں تو یہ کبھی نہیں کر سکتی، میں تو ماں ہوں، میں تو کبھی اپنے بچوں کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ باہر نکلو اور گھیراؤ کرو اور جلا دو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ بچوں کی اموات پر سندھ کے خلاف منفی مہم چلائی گئی۔ پورے ملک میں بچوں کی شرح اموات میں نمایاں کمی آ رہی ہے۔ سندھ حکومت بچوں کی صحت کے حوالے سے انقلابی اقدامات کر رہی ہے۔ پورا پاکستان میں ہمارا انفنٹ موٹیلٹی ریٹ اور ساتھ ساتھ میٹرنل موٹیلٹی ریٹ ابھی بھی زیادہ ہے، صوبہ سندھ کے لیے، مگر صوبہ پنجاب کے لیے، صوبہ بلوچستان کے لیے، صوبہ پختونخوا کے لیے، سابق قبائلی علاقوں کے لیے، گلگت بلتستان کے، آزاد کشمیر کے۔ صوبہ سندھ نے بہت سے انٹرونشنز کیے، اور خیرپور میں بھی اپنے چائلڈ لائف ایمرجنسی کے یہ فیسلٹی سندھ حکومت کے ساتھ مل کے کھولا ہے۔ صوبہ سندھ کے ہر تحصیل میں ایک ٹیلی میڈیسن سینٹر ہے، فیسلٹی ہے۔ سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ سیاست میں فتنہ، فساد، نفرت اور لڑائیاں چل رہی ہیں۔ دنیا میں امن اور معیشت بہت ضروری ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم میں پہلا حملہ انسانی حقوق پر کیا گیا۔ ہم نے 56 میں سے 34 شقوں پر حکومت کو دستبردار کیا۔ 26ویں ترمیم پر حکومت کو صرف 22 شقوں پر لے آئے۔ آئین میں سود کے خاتمے کے لیے شق شامل کروائی۔ پارٹیوں میں یہ باتیں ہوتی ہیں فلاں کسی مفاد کے لیے آیا ہے، کوئی قبول کرے یا نہ، ہمیں ہماری جدوجہد جاری رکھنی چاہیے۔ پھر سیاست جن لوگوں کے ہاتھ میں آئی، آج تک خون ریزی سے ہماری جانیں چھوٹ گئی۔ فتنہ و فساد، نفرتیں، لڑائیاں 26ویں ترمیم لے آئے آئین کے اندر۔ پہلے تو ہمیں وہ دکھا نہیں رہے تھے کہ اسے، پھر 2-3 دن کے بعد جب وہ مسودہ دکھایا تو وہ ایک کالا ناک تھا۔ سب سے پہلے حملہ جو اس میں ہوا تھا وہ انسانی حقوق کے شق پہ ہوا تھا۔ آئین کے آرٹیکل 8 پہ حملہ ہوا تھا۔
PTI सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए। सेनेटर एजाज चौधरी आज सेनेट के इजलास में शिरकत करेंगे। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, PTI सेनेटर एजाज चौधरी के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी कर दिए गए हैं। आज सेनेटर एजाज चौधरी सेनेट के इजलास में शिरकत करेंगे। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी से सुप्रीम कोर्ट प्रेस एसोसिएशन के मेंबरान की मुलाकात। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का हर जज आज़ाद है, जजेस को ब्रैकेट नहीं किया जाना चाहिए। तनकीद होनी चाहिए लेकिन तामीराती तनकीद हो। सुप्रीम कोर्ट एक टाइटैनिक है, उसको आप तब्दील नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट की समत को तब्दील करके इंसाफ की फराहमी बेहतर की जा सकती है। मेरे चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने का फैसला इतना जल्दी में हुआ कि मैं हल बर्दारी का नया सूट भी नहीं खरीद सका। चीफ जस्टिस का फैसला सूरत के साथ हुआ कि मैंने कुछ सोचा हुआ नहीं था। सुप्रीम कोर्ट पे रिफॉर्म्स के हवाले से बहुत से इकदामात उठाए जा चुके हैं। हाई कोर्ट की अथॉरिटी का बहुत एहतराम है। डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी हाई कोर्ट के मातहत है। बराह रास्त हाई कोर्ट की अथॉरिटी या मातहत अदलिया में मुदाखलत नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में आर्टिकल 6 का तज़किरा। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने इस्तिफसार किया कि अदलिया मार्शल लॉ की तौसीक करती रही, क्या गैर आईनी इक़दाम पर जजेस भी आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आते हैं। दौरान समाज जजेस का कहना था कि आर्मी एक्ट में मौजूद तमाम जराइम का इत्तलाक फौजी अफसरान पर ही होगा। जजेस की जानिब से मिलिट्री कोर्ट में होने वाले फैसलों का रिकॉर्ड मांगने पर वकील वजारत दिफा ख्वाजा हारिस ने कहा कि तमाम मुकदमात का नहीं, सिर्फ एक केस का फैसला दिखा सकते हैं। केस की मजीद समाअत मंगल की सुबह तक मुलतवी कर दी गई। देखिए ये रिपोर्ट। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच ने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल के खिलाफ अपीलों पर समाअत की। समाअत के आगाज पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस से कहा कि कौन से मुकदमात फौजी अदालतों को मुंतकिल हुए और क्यों हुए, इस नुक्ते तक महदूद रहकर मुख्तसर दलाइल दें। ख्वाजा हारिस ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी एक्ट की सेक्शन 59(4) को कलअदम करार दिया है। सिविलियंस का ट्रायल आर्मी एक्ट के सेक्शन D31 के तहत आता है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि सेक्शन D31 तो फौजियों को फराइज की अंजामदही से रोकने पर उकसाने से मुतल्लिक है, जिस पर ख्वाजा हारिस ने कहा कि फौजी अदालतों को आइन ने भी तस्लीम किया है। इस पर जस्टिस जमाल खान मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि नमाज से दूर रहने का हुक्म है लेकिन नशे की हालत में। जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि आइन तो बहुत से ट्रिब्यूनल्स की भी तौसीक करता है, देखना सिर्फ ये है कि कौन से केसेस कहां और कैसे सुने जा सकते हैं। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने इस्तफसार किया, क्या सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल कोर्ट मार्शल कहलाता है। ख्वाजा हारिस ने बताया कि मिलिट्री कोर्ट्स में कोर्ट मार्शल ही होता है। जस्टिस मुसरत हिलाली ने इस्तफसार किया कि अगर कोई आर्मी ऑफिसर आइन को मुअत्तल करता है तो क्या आर्मी एक्ट में आइन मुअत्तल करने की सजा है। इस पर ख्वाजा हारिस बोले, आइन के आर्टिकल 6 में आइन को मुअत्तल करने की सजा है, एक्ट में हल्फ की खिलाफ वर्जी की सजा है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि अदलिया मार्शल लॉ की तौसीक करती रही, क्या गैर आईनी इक़दाम पर जजेस भी आर्टिकल 6 के जुमरे में आते हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स में कहा कि परवेज मुशर्रफ केस में जजेस के नाम लिए गए थे। संगीन गद्दारी ट्रायल में बाद अज़ां जजेस के नाम निकाल दिए गए। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा, आर्टिकल 6 तमाम कवानीन से बालातर और सब पर लागू है। आइन में दिए गए बुनियादी हुकूक फौजी अदालत में क्यों नहीं मिल सकते। ख्वाजा हारिस ने अदालत को बताया कि फौजी अदालतों में भी मुल्जिमान को हुकूक हासिल होते हैं। जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने इस्तफसार किया, क्या हम फौजी अदालतों के हालिया फैसलों का जायजा ले सकते हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा, अगर जरूरत हुई तो अदालत आपसे रिकॉर्ड मांग लेगी। जस्टिस अली मजहर ने कहा कि बेंच सरबराह से मुआजरत के साथ लेकिन जायजा लेना जरूरी है। इस पर ख्वाजा हारिस ने बताया, तमाम मुकदमात तो नहीं, एक केस का रिकॉर्ड दिखा सकते हैं, अदालत शवाहिद का मेरिट पर जायजा नहीं ले सकती। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने अपनी तकरीर का आगाज किया तो PTI अरकान ने ऊ की आवाज में एहतजाज शुरू कर दिया। PTI अरकान ने ऊ की आवाज में एहतजाज करते हुए ऐवान से वॉकआउट कर दिया। पंजाब असम्बली के इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPAs ने इमरान खान की रिहाई के बैनर्स उठाकर शिरकत की और बानी चेयरमैन की रिहाई के लिए नाराबाजी की। मैं कोई ना सुन सकता हूँ, आपने इजाजत दी है, आउट ऑफ दी वे इजाजत दी है उनको, और क्या हो रहा है। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने कहा है कि कराची के मसाइल हल करने के लिए वफाक और मकामी हुकूमत को मिलकर काम करने की जरूरत है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की।
میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب نے کہا کہ کراچی کی یوسیز کو خود مختار اور اپنے مسائل حل کرنے کے قابل بنانے کے لیے موجودہ حکومت نے یوسی بجٹ کو 5 لاکھ سے بڑھا کر 12 لاکھ روپے کر دیا ہے۔ نچلی سطح پر عوامی شکایات کے ازالے کے لیے کمپلین نمبر 1334 بھی متعارف کروایا گیا تاکہ فوری کارروائی کی جائے۔ ڈپٹی میئر کراچی سلمان عبداللہ مراد، سٹی کونسل میں ڈپٹی پارلیمانی لیڈر دل محمد، مینیجنگ ڈائریکٹر سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق نظامانی، چائنیز کمپنی کے نمائندے، متعلقہ افسران اور دیگر منتخب نمائندے بھی موجود تھے۔ اوصاف گروپ اور ABN نیوز کے چیف رپورٹر جاوید شہزاد کی نماز جنازہ راولپنڈی میں ادا کر دی گئی، آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اوصاف گروپ کے چیئرمین راجہ مہتاب خان اور CEO ABN نیوز محسن بلال نے نماز جنازہ میں شرکت کی، لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ جاوید شہزاد کی نماز جنازہ میں سیاسی، عسکری اور سماجی شخصیات سمیت اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ وزیر اعظم، صدر، وفاقی وزراء اور دیگر سیاسی جماعتوں نے صحافیوں کی لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ مرحوم صحافی کے گھر پہنچے اور لواحقین سے اظہار تعزیت کیا اور مرحوم کے لیے دعائے مغفرت بھی کی۔ 30 برس تک شعبہ صحافت میں خدمات انجام دینے والے سینئر صحافی جاوید شہزاد 54 برس کی عمر میں اس دار فانی کو الوداع کہہ گئے۔ انہوں نے اپنی زندگی کے قیمتی 18 سال اوصاف میڈیا گروپ کے نام کیے۔ مرحوم کو دفاعی امور پر عبور حاصل تھا۔ انہوں نے اپنے کام کی بدولت شعبہ صحافت میں نمایاں مقام حاصل کیا۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے جاوید شہزاد کی عملی صحافت پر مبنی یہ خصوصی رپورٹ۔ پاک فوج کے شیر دل جوان ہر کڑی آزمائش کے اوپر ملک اور قوم کی توقعات پر پورا اترنے کے لیے تیار ہیں۔ صحافت کے شہزاد، ملنسار، وفا کے پیکر اور خوش اخلاقی کے علمبردار، جڑواں شہروں میں جن صحافیوں نے صحیح معنوں میں صحافت کی ہے ان میں ایک نام جاوید شہزاد مرحوم کا بھی تھا۔ انہوں نے عملی صحافت کا آغاز نیوز ایجنسی سے کیا اور پھر مختلف اداروں سے وابستہ رہے۔ سن 2007 میں اوصاف میڈیا گروپ میں شامل ہوئے۔ وقت گزرتا گیا اور اپنی زندگی کی 18 بہاریں روزنامہ اوصاف کے ساتھ وقف کی۔ ہر جگہ اپنی غیر جانبدارانہ رپورٹنگ کی دھاگ بٹھائی۔ دشمن کو دندان شکن جواب دینے کے لیے پاکستان آرڈننس فیکٹری کا ہمیشہ سے ایک کلیدی کردار رہا ہے۔ کیمرامین ارسلان سعید کے ساتھ جاوید شہزاد، ABN نیوز۔ اور اپنی ایک خاص پہچان بنائی۔ یقین نہیں آ رہا حسن نفیس انسان، دوست، بھائی، استاد اس دنیا سے چلے۔ صحافت کی دنیا میں ایک وہ تھی، ہمارا ایک قریبی دوست، بھائی اور بھائیوں جیسا تھا، آج وہ اس دنیا سے چلا گیا، اللہ کا پیارا ہو گیا۔ گزشتہ 20-25 سال سے ان کے ساتھ جو ہے 25 سال سے بھی زیادہ کا تعلق ہے اور جاوید شہزاد بہت زندہ دل اور صحافت کے حوالے سے جہد مسلسل اور بڑی ایمانداری سے محنت کر کے کام کرنے والا، نام بنانے والا، دوستوں میں خوشیاں بکھیرنے والا اور اپنی فیملی کے لیے بھی بہت کیئرنگ، خاص طور پہ اپنے چھوٹے بھائی خرم شہزاد کے لیے بہت اس نے محنت کی، جدوجہد کی۔ روزنامہ اوصاف اور ABN نیوز سے منسلک سینئر صحافی جاوید شہزاد دل کا دورہ پڑنے سے دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ جاوید شہزاد کی موت کی خبر سنتے ہی جڑواں شہروں کے صحافیوں پر سکتہ طاری ہوا۔ ان کی اچانک موت نے صحافی برادری کو صدمے میں مبتلا کر دیا۔ غم کی اس گھڑی میں اوصاف گروپ کے چیف ایڈیٹر مہتاب احمد خان اور ABN نیوز کے CEO محسن بلال کا کہنا تھا کہ جاوید شہزاد اوصاف گروپ کا سرمایہ تھے۔ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے NRTC نے اہم ترین اور کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ جاوید شہزاد، ABN نیوز۔ ان کی خدمات مدتوں یاد رکھی جائیں گی۔ ان کا خلا کوئی پورا نہیں کر سکتا۔ پوری زندگی بس بہت اچھے طریقے سے صرف کام اور کام کے طریقے سے گزار دی۔ بالکل مجھے بھی صرف اس پہ رکھا ہے کہ بس تم بھی ہمیشہ سچ اور سچائی کے ساتھ کام کی لائن پہ رہو، بس اور کوئی بھی نہیں۔ مرحوم جاوید شہزاد کی وفات پر وزیر اعظم، صدر مملکت، وفاقی وزراء اور دیگر سیاسی جماعتوں نے لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ 13 جنوری سوموار دن 11 بجے مرحوم کی نماز جنازہ راولپنڈی میں ادا کی گئی، جس میں اعلیٰ سیاسی، عسکری اور سماجی شخصیات اور اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ سینئر صحافی جاوید شہزاد کو آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ مرحوم نے پسماندگان میں بیوہ، ایک بیٹا اور 2 بیٹیوں کو چھوڑا ہے۔ صحافت کے شہزاد ہر ایک کے دل میں ہمیشہ زندہ و جاوید رہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، قوم کی سوچ۔